दोस्तों, ईद पर रिलीज होने वाली 5 फिल्मों जिनमें दम मस्तम पर्दे में रहने दो, चक्कर घबराना नहीं है, तेरे बाजरे दी राखी में सबसे ज़्यादा बिजनेस करने वाली फिल्म घबराना नहीं है। इस फिल्म ने अब तक 7 करोड़ से ऊपर का बिजनेस कर लिया है। आज की वीडियो में हम आपके साथ घबराना नहीं है कि टोटल बजट इस फिल्म के लिए अदाकारों को कितना मुआवजा दिया गया और इस फिल्म के ऑनलाइन और टीवी पर रिलीज़ के बारे में ज़रूरी मालूमात मुहैया करेंगे और साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि इस फिल्म के टोटल एक्सपेंसेस कितने हैं। तो आज की वीडियो बहुत ही अहम है, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, फिल्म घबराना नहीं है जब रिलीज़ हुई तो बहुत सारे क्रिटिक्स और बहुत सारे व्यूअर्स ने ना सिर्फ इसको पसंद किया बल्कि रिव्यूज़ भी बहुत ही पॉजिटिव आए। बहुत सारे लोग इस फिल्म के बिज़नेस के हवाले से बहुत ही नेगेटिव बातें भी फैला रहे हैं कि ये फिल्म न्यूप्लेक्स सिनेमा के जेबी फिल्म्स के बैनर तले बनाई गई है, जिसकी वजह से न्यूप्लेक्स चेन्स के सिनेमाज में इस फिल्म को ज़्यादा से ज़्यादा शोज़ मिल रहे हैं, जिसकी वजह से इसका बिजनेस ऊपर जा रहा है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि फिल्म अपने कंटेंट और अपने परफॉर्मेंस से आगे बढ़ती है, ना कि शोज़ ज़्यादा मिलने की वजह से। जब व्यूअर्स फिल्म देखेंगे ही नहीं तो शोज़ ज़्यादा से ज़्यादा भी हो, फिल्म अपने कंटेंट की वजह से ही आगे बिजनेस करती है। तो हम बात कर रहे हैं फिल्म घबराना नहीं है। इस फिल्म को मास्टरमाइंड प्रोडक्शन, जेबी फिल्म्स और हसन ज़िया ने मुश्तरका तौर पर प्रोड्यूस किया है और जो फिल्म ने इस फिल्म को रिलीज़ किया है। घबराना नहीं है को डायरेक्टर साकिब खान ने डायरेक्ट किया है और इस फिल्म को साकिब खान और मोहसिन अली ने मुश्तरका तौर पर लिखा है। कास्ट में सबा कमर, जाहिद अहमद, सैयद जिब्रान, नैयर इजाज, सलीम मिराज, सुहेल अहमद और अफजल खान जैसे सीनियर एक्टर्स ने काम किया है। फिल्म ने अपने पहले 3 दिनों में 3 करोड़ से ऊपर का बिजनेस किया और बाकी के 6 दिनों को मिलाकर इस फिल्म ने अपने 6 दिनों के इख्तिताम पर 5 करोड़ से ऊपर का बिजनेस किया। फिल्म ने अपने 10 दिन के इख्तिताम पर 7 करोड़ से ऊपर का बिजनेस किया, जिसको प्रोड्यूसर ने अपने सोशल अकाउंट पर शेयर भी किया है। तो अब हम बात करते हैं इस फिल्म के अदाकारों के मुआवजे के हवाले से। सबा कमर जो ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंटरनेशनली भी अपनी अदाकारी की वजह से काफ़ी सराही जाती है। सबा कमर ने ना सिर्फ पाकिस्तान में आला मयार का काम किया है बल्कि इंडिया में इंग्लिश मीडियम जैसे सुपरहिट फिल्म में इरफान खान के साथ स्क्रीन स्पेस शेयर की है और इसी वजह से सबा कमर ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंटरनेशनली तौर पर भी बहुत सारे लोगों की पसंदीदा अदाकारा है। इस फिल्म के लिए सबा कमर को 30 लाख रुपए का मुआवजा दिया गया और इस फिल्म के लिए 40 दिनों के लिए सबा कमर ने शूटिंग की। 20 दिनों की शूटिंग के लिए जाहिद अहमद को 15 लाख रुपए दिए गए। जाहिद अहमद जो टीवी के एक मंजे हुए अदाकार है, लेकिन घबराना नहीं है में जाहिद अहमद ने सिल्वर स्क्रीन पर डेब्यू किया। सैयद जिब्रान भी टीवी के एक बहुत ही मशहूर अदाकार है और घबराना नहीं है वो पहली फिल्म थी जो सैयद जिब्रान ने साइन की। 25 दिनों की शूटिंग के लिए सैयद जिब्रान को 12 लाख रुपए दिए गए। नैयर इजाज जो कि टीवी और फिल्म के बहुत ही वर्सटाइल अदाकार है, घबराना नहीं है कि 20 दिनों की शूटिंग के लिए उनको 12 लाख रुपए दिए गए। फिल्म की प्रोडक्शन टीम, डायरेक्टर के मुआवजे, राइटर, इसके क्रू, इसके म्यूज़िक, सिंगर और फिल्म के प्रोसेसिंग के साथ साथ इनके वार्डरोब, मेकअप और फिल्म की होटलिंग और इनके लिविंग एक्सपेंसेस सब कुछ मिलाकर इस फिल्म पर 4 करोड़ 50 लाख रुपए खर्च हुए। फिल्म की प्रमोशन के लिए अलग से 1 करोड़ रुपए रखे गए। यहाँ पर हम आपके साथ एक इन्फॉर्मेशन भी शेयर करते चले कि जब घबराना नहीं है का पहला पोस्टर रिलीज़ हुआ और साथ ही इसका ट्रेलर भी रिलीज़ हुआ तो इस फिल्म के
ایکٹرز صبا قمر اور زاہد احمد اس فلم کے پوسٹر اور ٹریلر سے بالکل بھی خوش نہ ہوئے اور اس فلم کے ٹریلر کو اپنے سوشل اکاؤنٹ پر پوسٹ بھی نہیں کیا، جس کی وجہ سے ان اداکاروں کے چاہنے والے یہ سمجھنے لگے کہ شاید یہ فلم صبا قمر کے سٹیٹس کی فلم نہیں ہے بلکہ یہ ایک بہت ہی بیکار قسم کی فلم ہے، جس کی وجہ سے صبا قمر نے اس فلم کے ٹریلر کو اپنے سوشل اکاؤنٹ پر پوسٹ نہیں کیا۔ لیکن بعد میں پتہ چلا کہ صبا قمر اس فلم کے پوسٹر اور ٹریلر کی وجہ سے اس فلم کے پروڈیوسر سے خوش نہیں اور وہ پروموشن کے لیے بھی راضی نہیں تھی، لیکن جے بی فلمز اور اس فلم کے پروڈیوسر حسن ضیاء نے صبا قمر اور زاہد احمد کے ساتھ ساتھ سید جبران کے ساتھ میٹنگ کی اور ان کو اس فلم کے پروموشن کے لیے منایا۔ اس فلم کے پروموشن کے لیے صبا قمر، زاہد احمد اور سید جبران کو الگ سے پے کیا گیا اور ان کو پروموشن کے دوران VVIP پروٹوکول بھی دیا گیا۔ فلم کا ٹوٹل بجٹ اس حساب سے ہم کیلکولیٹ کریں تو سارے اداکاروں، جن میں سینئر اور جونیئر اداکاروں کو تقریباً 1 کروڑ روپے ادا کیے گئے اور باقی کے پروسیسنگ اور ان کے میک اپ، میوزک، سنگر، رائٹر، ڈائریکٹر اور فلم کے آؤٹ ڈور لوکیشن پر شوٹنگ کے دوران ان کے سارے ایکسپینسز 4 کروڑ 50 لاکھ روپے الگ سے خرچ ہوئے۔ ان سب کو ملا کر فلم کا بجٹ 5 کروڑ 50 لاکھ روپے بنے، لیکن فلم کے پروموشن کے لیے 1 کروڑ روپے الگ سے رکھے گئے۔ فلم کے پروموشن پر 1 کروڑ روپے خرچ نہیں ہوئے اور اس طرح یہ فلم ٹوٹلی 6 کروڑ میں تیار ہوئی۔ فلم نے اب تک 7 کروڑ سے اوپر کا بزنس کر لیا ہے، لیکن یہ ہٹ فلم نہیں ہے کیونکہ اس فلم کو ہٹ سٹیٹس کے لیے ابھی 10 کروڑ سے اوپر کا بزنس کرنا ہوگا اور فرائیڈے، سیٹرڈے اور سنڈے کے بزنس کو ملا کر یہ فلم 8 کروڑ سے اوپر کا بزنس کر چکی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں گھبرانا نہیں ہے کہ ٹی وی اور آن لائن ریلیز پر۔ فلم کو جیو فلمز کے بینر تلے ریلیز کیا گیا ہے اور سورسز کے مطابق جیو فلمز نے جے بی فلمز کے ساتھ ایک کانٹریکٹ سائن کیا ہے کہ جیو فلمز گھبرانا نہیں ہے کو ورلڈ ٹی وی پریمیئر کے طور پر ریلیز کرے گا۔ فلم کو ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ جیو انٹرٹینمنٹ پر عید الاضحیٰ کے دن ریلیز کیا جائے گا، لیکن یہاں یہ بات ضروری ہے کہ ٹی وی پر فلم گھبرانا نہیں ہے کہ پہلی بار ریلیز پر پروڈیوسر کو اس کے پیسے نہیں ملیں گے کیونکہ فلم کو جیو کے بینر تلے پروموٹ کیا گیا اور ساتھ ہی فلم کو سیکنڈ رن پر ٹی وی سے پروڈیوسر کو 70% انکم دیا جائے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں فلم گھبرانا نہیں ہے کہ آن لائن ریلیز پر۔ فلم گھبرانا نہیں ہے OTT پلیٹ فارم Temped.com، ویڈلے ٹی وی پر ریلیز کیا جا سکتا ہے اور ساتھ ہی شو کیس ٹی وی پر بھی اس کو ریلیز کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے ٹی وی پریمیئر کے بعد ہی، اور انٹرنیشنلی اس فلم کو OTT پلیٹ فارم پرائم ویڈیو پر ریلیز کیا جائے گا۔ تو آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ گھبرانا نہیں ہے کہ حوالے سے بہت ساری معلومات شیئر کر چکا ہوں جو یقیناً آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ گھبرانا نہیں ہے کے حوالے سے کوئی بھی معلومات چاہتے ہیں تو کمنٹس باکس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، اور ساتھ ہی اگر عید پر ریلیز ہونے والی باقی 4 فلموں کے بجٹ اور ان کے اداکاروں کے معاوضوں کے ساتھ ساتھ ٹی وی اور آن لائن ریلیز کی معلومات چاہتے ہیں تو کمنٹس باکس میں مجھے ضرور بتائیے تاکہ اسی طرح کی ویڈیوز میں آپ سب کے لیے مزید بنا سکوں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے، لیکن ساتھ ہی اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرا چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا کر آل پر ضرور کلک کریں تاکہ اسی طرح کی ویڈیو سب سے پہلے آپ ہی دیکھ سکیں۔ ٹیک کیئر اینڈ گڈ بائے۔